अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लालपुर टीवी। एमपीए खलील ताहर सिंधु का पंजाब असम्बली में धमाका खेज खिताब। आइए देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा। जी जनाब, आप शुरू करें। जी बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। राती अपने टोटे हुंदे वेखे ने ते अपने सिक्के खोटे हुंदे वेखे ने ते बड़ियां बड़ियां फन्ना वाले लोगों में कर्जा अगे लोटे हुंदे वेखे ने। जनाब स्पीकर आप मेरा ख्याल क्रॉस टॉक ना करें ताकि एक टाइम पे गुलेटिन का है वो जितना आप करेंगे ना उतना डिले होगा। ये अगे तो कटन डे साडी जी गोलोटीन दे जी। जनाब स्पीकर, चंद दिन पहले हसन मुर्जा साहब ने इस पे बात की और ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये एक मजाक है, ये लॉ है। आज मैं जो बात तो बड़े कम अरसा में करूंगा, थोड़े वक्त में, और मैं इस पे मतलब मैं इसको करता हूं। दिस इज कंस्ट्रक्टिव राजा साहब क्रिटिसिज्म, नॉट क्रिटिसिज्म। ये जो सच्चाई है वो है। तो यू कैन चैलेंज मी एट एनी स्टेज एट एनी टाइम एंड वेयर एवर यू वांट। जनाब स्पीकर, वज़ीर आला ने ऑर्डर दिया कि ये जो बैगर्स हैं इनके खिलाफ ऑपरेशन किया जाए और इसमें चाइल्ड ब्यूरो और पुलिस वालों को कहा कि इनकी वजह से कोरोना भी फैला, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन ये पुलिस वालों ने उनका साथ ना दिया। और बिल्कुल उसमें सर आज भी आप जिस गली पे जाएं, जिस सड़क पे जाएं, वहां पे वो सारे जो बैगर्स हैं वो खड़े हैं। जनाब स्पीकर, सिर्फ लाहौर में खवातीन के कत्ल में कितना इजाफा हुआ। 2019 5 माह में 41 खवातीन को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। लाहौर 3 औरतों के कत्ल, मकतूल शुदा जिस्म के टुकड़े कर दिए गए जनाब स्पीकर, लेकिन पुलिस उनको गिरफ्तार ना कर सकी। गुजरपुरा पुलिस स्टेशन की हदूद से रिंग रोड से जनाब स्पीकर एक खातून की लाश मिली टुकड़ों में, उसकी भी आज तक कोई गिरफ्तारी नहीं हो सकी और ना कोई मुलजिम पकड़ा जा सका। जनाब स्पीकर, हाल रोड ड्रेन से कत्ल शुदा खातून की 2 टांगे मिली, कातिल आज तक गिरफ्तार नहीं हो सका। जनाब स्पीकर, इस साल मॉडल टाउन और सदर डिवीजन में सबसे ज्यादा औरतों का कत्ल हुआ और निश्तर कॉलोनी, अवान कॉलोनी में 8 डकैतियां। तमाम लोग खौफजदा हैं दिन दहाड़े। इन डकैतियों में जनाब स्पीकर, अवान मार्केट पुलिस पेट्रोलिंग पर कोई भी, वहां पे सब कुछ था, इनके पुलिस भी थी, लेकिन कोई बंदा गिरफ्तार नहीं हुआ। जनाब स्पीकर, इसी साल इकबाल टाउन, थाना सुंदर, बरकी और काना में मुख्तलिफ लोगों से ज्वेलरी और नकदी, वकार हाउस सुंदर से जनाब स्पीकर लाखों रुपए जो है 3,30,000 और ज्वेलरी जो अपना उनसे डकैती की गई, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। हमजा हाउस काना में 1,45,000 ज्वेलरी और डकैती, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। गुलशन रावी खैबर हाउस से शाहजमान से 40,000 रुपया नकदी और ज्वेलरी, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। मोनी शाह से रहमान नामी शख्स को लूटा गया, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। बाटापुर में दिन दहाड़े रजा नामी शख्स को लूटा गया, कोई मुलजिम जो है वो गिरफ्तार नहीं हुआ। और सर्टिफाइड रिकॉर्ड के मुताबिक जनाब स्पीकर 226 जो है इस साल में चोरियां हुई सिर्फ लाहौर में। थाना लाख्ताबाद में जनाब स्पीकर जो गाड़ियां महंगी तरीन चोरी हुई और उनमें से कोई गाड़ी जो है वो बरामद नहीं हो सकी। जनाब स्पीकर, इसी साल लाहौर में डे टाइम चाइना स्कीम से अपना वहां से रॉबर्स ने जो शॉपकीपर है उससे 11,17,000 रुपए छीन लिए, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। गुजरपुरा में दरखास्त इंदराज मुकदमा भी दी गई लेकिन कोई एफआईआर दर्ज नहीं की गई। जनाब स्पीकर, मिल्लत पार्क एरिया अदनान नामी शख्स और फैमिली से 7 लाख रुपए लूट लिए गए, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। काना में सैयद कमाल हाउस से गन पॉइंट पर 3,80,000 रुपए छीन लिए गए, कोई बंदा गिरफ्तार नहीं। चूंकि जनाब स्पीकर, डकैतियों ने हफीज हाउस से 2,15,000 और काजा इंडस्ट्रियल एरिया आदल हाउस से, मुगलपुरा मुश्ताक हाउस से, शाहदरा में अफजल से दिन दहाड़े और इसी तरह जनाब स्पीकर हैदरिया एरिया ताहर नामी शख्स से दिन दहाड़े 20,000 रुपए और ज्वेलरी। थाना लिटिल रोड से एजाज नामी शख्स से 12,000 रुपए। जनाब स्पीकर, मिल्लत पार्क शाहद हाउस से मोटरसाइकिल और उसकी सीसी फुटेज भी है। और जोहर टू नलखा लिटिल रोड से तकरीबन 31 लाख रुपए लूटे गए, कोई बंदा जनाब स्पीकर गिरफ्तार नहीं हुआ। जनाब स्पीकर, लाहौर में शफीकाबाद पुलिस ने हीरोइन बरामदगी की 1 किलो 500 ग्राम, मगर उनसे मुकम्मल करा के पर्चा 300 ग्राम का दिया गया। इसी साल प्रोफेसर तंजीम अकबर का कत्ल हुआ, मेजर रिटायर्ड अफजल शहाब खान और उसकी बीवी का कत्ल हुआ, लेकिन अभी तक कातिल गिरफ्तार नहीं हुए। निश्तर कॉलोनी का यह वाकया है। फैसल टाउन में खालिद नामी शख्स कत्ल हुआ और फिर ग्रीन टाउन में इसी फैमिली के 4 लोग कत्ल हुए, कोई जनाब स्पीकर इसमें बंदा गिरफ्तार नहीं हुआ। 294 गाड़ियां, 1645 मोटरसाइकिलें सिर्फ लाहौर में और जो कत्ल हैं 119 जनवरी 2019 से लेकर 2020 में
12 قتل ہوئے جناب اسپیکر ریزسٹنس کرنے پر, اور پھر اسی ماہ 4 قتل ریزسٹنس کرنے پر اسی جون میں ہوئے, لیکن کوئی شخص جناب اسپیکر اس میں گرفتار نہیں ہے. صوبہ بھر میں ریپ کیسز کی تعداد جو ہے 3881, چائلڈ سیکسول ابیوز 1359, چائلڈ ابیوز کیسز 1126, 178 کیسز وائلنس اگینسٹ وومن, 12600 کیسز آف کڈنیپنگ, 197 کیسز آف آنر کلنگ صرف لاہور میں. لیکن 2019 میں جناب اسپیکر 88 کیس چائلڈ سیکسول ابیوز اور 17 لڑکیوں کے ساتھ ریپ ہوا, 41 چائلڈ ابیوز کیسز اور 22 ود دا مائنڈر گرلز, کوئی بندہ گرفتار نہیں. قصور میں جناب اسپیکر 75 مقدمات چائلڈ ابیوز کے اور پھر چائلڈ سیکسول ابیوز کے 41, شیخوپورہ میں 69 مقدمات چائلڈ ابیوز کے اور 52 چائلڈ سیکسول ابیوز. دیر از اے ڈفرنس بٹوین چائلڈ ابیوز اینڈ چائلڈ سیکسول ابیوز, کوئی بندہ گرفتار نہیں. شیخوپورہ میں 31 مقدمات اپنے بچوں کے ساتھ زیادتی, مائنر بچوں کے, کوئی شخص گرفتار نہیں. گجرانوالہ چائلڈ ابیوز 42, چائلڈ سیکسول ابیوز 77. گجرات آپ کے شہر میں جناب اسپیکر چائلڈ ابیوز 41 اور چائلڈ سیکسول ابیوز 22, اور پاک پتن میں چائلڈ ابیوز 14, اور 2017-18 سے 55% یہ زیادہ انکریز کیا گیا. رحیم یار خان میں چائلڈ ابیوز 28 اور سر چائلڈ سیکسول ابیوز 52, مائنر گرلز کے جو ہے 27, وہاڑی اور زیادتی میں مائنر گرل 1, جنگ میں 1, اسی طرح فیصل آباد میں زیادتی اور قتل اور 12 سال کے خواجہ سراغ کو قتل کیا گیا, کوئی بندہ گرفتار نہیں. جناب اسپیکر ریپ کیسز جو جس طرح میں نے ریکویسٹ کی آپ سے کہ یہ سندھو صاحب یہ آگئی ہوئی ہیں چیزیں, اب میرا حال ہے باقی ان کو ٹائم دے دیں, اصل مرتضیٰ صاحب نے بات کرنی ہے جناب کرتے, لیکن سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں آخری بات آپ کا حکم ہے کہ یہ کیسز ابھی تو بہت زیادہ میرے پاس ریکارڈ, سرٹیفائڈ ریکارڈ ود ایف آئی آر ود دا نیم آف دا ادر پیپل, اور جو ایف آئی آر درج نہیں ہوئی ان لوگوں کے نام, اور جو چائلڈ ابیوز ہے اور جس لیول پہ, تو کوئی شخص اسے راجا صاحب نے فرمایا تھا کہ کوئی بات کرے جو بڑی سیریس بات ہو اور جو واقعی ہم اس پہ کام کر سکیں. آپ کے پاس ریکارڈ ہے سارا؟ جی میرے پاس ایک ایف آئی آر کی ایک کاپی, ایک ان کے گھر کا پتا, ایف آئی آر کی ایک کاپی جو ہے نا سر جناب اسپیکر آپ اجلاس کے بعد راجا صاحب کو دے دیں. جناب اسپیکر صرف آخری بات کرنے دیں, یہ وہ کیسز ہیں جو درج نہیں ہو سکی اور جو درج ہوئے وہ بھی میرے پاس ہیں, اور باقی بھی. جناب اسپیکر میں پوائنٹ آف آرڈر جناب اسپیکر, باقی بھی جناب میں میرے قابل احترام بھائی ہیں, انہوں نے بڑی لمبی لسٹ دی ہے سر, جی میں آپ سے لے لیتا ہوں. میں جناب کے توسط سے ایک گزارش کرنا چاہوں گا, ایک کیس بھول گئے, ماڈل ٹاؤن کے بھی قاتل ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے, ذرا ان کا بھی ذکر فرما دیں. وہ بھی وہی کچھ جانور نہیں قتل ہوئے تھے, انسان قتل ہوئے, ان کو بھی قاتلوں کو گرفتار ہونا چاہیے. میرا جناب اسپیکر میرا ہرگز مطلب آنریبل راجا صاحب کو پرووک کرنا نہیں تھا, جو وہ ہو گئے ہیں. میں آئی ہیو اے لاٹ آف ریسپیکٹ فار ہم. اس کیس کی انہوں نے تو صرف یاد کرایا, یاد غلط یہاں پہ کرا رہے ہیں نا. ساہیوال میں بھی ہوا تھا نا, ساہیوال 10 کروڑ روپے دے کے صلح کروائے گی, راجا صاحب ساتھ تھے, وہ بھی قتل ہوئے تھے نا. اس لیے ہو گیا آخر میں سر ہو گیا. ابھی حسن مرتضیٰ صاحب, ہاں جی, وہ پھر ٹائم تھوڑا ہو جائے گا. سر لگا کے آگ شہر کو یہ بادشاہ نے کہا, لگا کے آگ شہر کو یہ بادشاہ نے کہا, اٹھا ہے آج دل میں تماشے کا شوق بہت, جھکا کے سر سبھی شاہ پرست بول اٹھے, حضور کا شوق سلامت رہے, شہر اور بہت. بہت شکریہ. ٹھیک ہے.